मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, साल दोयम स्विक्स के तलबा ज़रा आप मतवज्जे होंगे। माय डियर स्टूडेंट्स, आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है 1935 का एक्ट। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है इम्तहानी नुक्ता नगाह से। 1935 का एक्ट और फिर 1956 का दस्तूर, क़याम पाकिस्तान के बाद फिर 1962 का दस्तूर और 1973 का दस्तूर, ये 4 दसातीर आपकी किताब में शामिल हैं और इनके ऊपर 10 नंबर का तफसीली सवाल इम्कान गालिब है कि आपसे पूछ लिया जाए। इसलिए बड़ी तवज्जो के साथ आप इसे सुनेंगे और समझने की कोशिश करेंगे, इसलिए भी कि ये चीज़ आगे चलकर फिर आपको पॉलिटिकल साइंस को समझने में मददगार साबित होगी। अज़ीज़ तलबा, एक बात जहन में रखें कि सबसे पहले दस्तूर के मुतल्लिक़ ये जान लें कि दस्तूर किस चीज़ को कहते हैं। अगरचे 1935 का एक्ट मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया, लेकिन दरअसल ये हिंदुस्तान के लिए एक दस्तूरी ढांचा ही था जिसके तहत पावर शेयरिंग फार्मूला अंग्रेज़ हुकूमत के साथ जो है वो तजवीज़ किया गया था। तो आप इसको जो है वो समझने के लिए रफली कह सकते हैं कि हिंदुस्तान के लिए नया दस्तूर ही था, अगरचे लफ्ज़ एक्ट इस्तेमाल हुआ है। तो अज़ीज़ तलबा, दस्तूर क्या होता है कि दैट डिफाइंस द स्ट्रक्चर ऑफ द गवर्नमेंट। ये हुकूमत के खाके को तरतीब देता है कि मेन पोस्ट जो हैं वो किस तरह से वो मार्ज़ वजूद में आएंगी, यानी उस ऑफ़िस को एक्वायर करने का तरीक़ाकार क्या होगा, और फिर कौन से डिपार्टमेंट के पास लेजिस्लेशन या कानून साजी की कौन सी पावर्स होंगी, टैक्सेशंस की कौन सी पावर होंगी, और फिर दस्तूर जो है वो किस तरह का होगा। वो आम तौर पर दस्तूर की 2 बड़ी मोटी शाखें हैं, एक फेडरल दस्तूर जिसे वफाकी दस्तूर कहते हैं और एक वहदानी या यूनिटरी सिस्टम होता है। अब थोड़ा सा आपकी तवज्जो चाहूँगा मैं ज़रा इस कॉन्सेप्ट को समझ लें कि वफाकी दस्तूर किसे कहते हैं, इसलिए ये 1935 का दस्तूर भी अपनी नेचर में एक वफाकी तर्ज का ही दस्तूर था। तो वफाकी निज़ाम हुकूमत के लिए एक सादा सी डेफिनेशन है जो तलबा को समझने में आसानी रहेगी। इसको आप जहन की तख्ती पे कहीं लिख लें, आप अपनी किसी नोटबुक पे लिख लें, लेकिन याद रखें इसलिए कि जब भी आप लफ्ज़ दस्तूर इस्तेमाल करेंगे, वफाकी दस्तूर, तो ये चीज़ आपको समझने में मददगार साबित होगी। तो वफाकी निज़ाम हुकूमत या वफाकी दस्तूर की तारीफ़ हम कुछ इस तरह से करते हैं कि एक तहरीरी दस्तूर के अंदर इख्तियारात को मरकज़ी सतह पे बनने वाली हुकूमत और सूबाई सतह पे बनने वाली हुकूमतों के दरमियान अगर तकसीम कर दिया जाए तो ऐसा निज़ाम वफाकी निज़ाम हुकूमत कहलाता है। मैं आपकी सहूलत के लिए फिर से रिपीट कर देता हूँ कि एक ऐसा निज़ाम हुकूमत जिसके अंदर एक तहरीरी दस्तूर के अंदर, आम तौर पर तहरीरी दस्तूर ही होता है फेडरल दस्तूर, एक तहरीरी दस्तूर के अंदर इख्तियारात को मरकज़ी सतह पर बनने वाली हुकूमत और सूबाई सतह पर बनने वाली हुकूमतों के दरमियान तकसीम कर दिया जाए तो ऐसा निज़ाम वफाकी निज़ाम हुकूमत कहलाता है। तो 1935 का ये एक्ट इस कदर इम्पॉर्टेंट था कि इसी के अंदर चंद ज़रूरी तरामीम करके क़याम पाकिस्तान के बाद 9 बरस तक 1956 जब तक कि हमने अपना दस्तूर खल्क़ कर लिया, उस वक़्त तक हम इससे दस्तूर का काम ही लेते रहे। थोड़ा सा मैं इसका बैकग्राउंड बताऊंगा। हो सकता है कि आज की इस वीडियो में हम इस पूरे टॉपिक को कवर न कर सकें, वीडियो तवील हो जाएगी, और दूसरा ये है कि थोड़ा सा खुश्क टॉपिक है, तो हो सकता है तलबा को समझने में दुश्वारी हो, तो मैं इसे 2-3 हिस्सों में तकसीम कर लूँगा। तो सबसे पहले तो आप ये देखने की कोशिश करेंगे हम यहाँ पे इस दस्तूर के आने तक किन किन मराहिल से गुज़र के इस दस्तूरी इत्तेफाक राय तक उस ज़माने की क़यादत बशमूल अंग्रेज़, कांग्रेस, मुस्लिम लीग, ये सारे इस दस्तूर तक किस तरह से पहुँचे, इस नहज तक कैसे आए। तो ये जहन में रहे कि 1935 के एक्ट से पहले यके बाद दीगरे आप देखें कि अंग्रेज़ ने 1861 के अंदर, 1857 के अंदर, फिर 1892 के अंदर कुछ एक्ट मुतारफ़ करवाए। इसी तरह से फिर 1909 की मिंटो मार्ले इस्लाहात आईं, फिर 1919 की इस्लाहात आईं, उसके अंदर भी मुकामी लोगों को शरीक इक़्तिदार किया गया। इसके बाद फिर 1927 में साइमन कमीशन भी इसी नुक्ता नज़र से हिंदुस्तान आया था कि वो जान सके कि मुकामी क़यादत क्या चाहती है और किस तरह का दस्तूर इनको सूट करेगा। और फिर इसके बाद फिर नेहरू रिपोर्ट जो आई 1928 में, उसके जवाब में हज़रत कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह के मशहूर ज़माना 14 नुकात, वो भी इसी हवाले से थे कि दस्तूर बनाने के लिए रहनुमा उसूल जो हैं वो फ़राहम कर दिए जाएँ। इसके बाद अगर देखा जाए तो फिर 1930 की गोलमेज़ कॉन्फ्रेंस, 31 और 1932 की गोलमेज़ कॉन्फ्रेंस, वो भी इसी सिलसिले में हुई थी ताकि ये मालूम किया जा सके कि मुकामी हिंदुस्तान के लोग जो हैं वो क्या चाहते हैं, उनकी क़यादत क्या चाहती है और किस तरह का दस्तूर जो है वो काबिल अमल होगा।
تو یہ سارا تاریخی بیک گراؤنڈ جو تھا اور تجربات تھے اور ڈائلاگ ہوا تھا مختلف قسم کی قیادتوں سے، مختلف فرقوں کی قیادتوں سے انگریز کا، اس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے جو ان کا پرسیپشن بنا، اور اسے پھر انہوں نے 1935 کے ایکٹ کی شکل میں ایک دستوری شکل دے کے جو ہے وہ ہندوستان کے لیے متعارف کروایا۔ تو یہ اس کا ایک موٹا سا بیک گراؤنڈ تھا۔ اب ہم چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس کی چند ایک نمایاں خصوصیات۔ عزیز طلبہ، جب بھی آپ کسی دستور کے متعلق آپ سے سوال پوچھا جائے کہ اس کی نمایاں خصوصیات لکھیں، تو 5-6 چیزیں لازمی ہر دستور کے اندر شامل ہوتی ہیں۔ جیسے اس وقت 73 کے دستور میں فنڈامنٹل رائٹس یا بنیادی حقوق ہیں، اور یہ ڈیفائن ہوتا ہے کہ دستور وفاقی ہے یا وحدانی نظام ہے، اور پھر اس کے علاوہ کون سا آفس کس طرح سے معرض وجود میں آئے گا، اس کا ڈیوریشن یا اس کا دورانیہ کتنا ہوگا، وغیرہ وغیرہ۔ اس قسم کی چند ایک چیزیں ہمیشہ ہر دستور کے سیلینٹ فیچر یا نمایاں خصوصیات کے اندر شامل ہوتی ہیں۔ تو یہ آپ کو میں نے ایک رف سا آئیڈیا دے دیا ہے کہ آپ نے کس طرح سے اس سوال کو جو ہے وہ اپنی آنسر بک جو ہے وہ جوابی کاپی اس کے اوپر تحریر کرنا ہے۔ تو سب سے پہلی جو نمایاں خصوصیت ہے اس کی 1935 کے ایکٹ کی، وہ یہ ہے کہ وفاقی طرز حکومت ہے۔ تو وفاقی طرز حکومت میں نے ابھی ڈیفائن کر دیا کہ یہ وہ نظام حکومت ہوتا ہے کہ جس کے اندر تحریری دستور کے اندر اختیارات کو مرکزی سطح اور صوبائی سطح پہ بننے والی حکومتوں کے اندر بانٹ دیا جاتا ہے۔ تو اس کے بعد ہے دوسرے نمبر پہ اختیارات کی تقسیم۔ اب اختیارات کو بانٹا جاتا ہے کہ اختیارات کو بانٹنے سے مراد یہ ہے کہ پاور آف دا لیجسلیشن یعنی قانون سازی کی پاورز، اور پاور آف دا ٹیکسیشن اور ٹیکس لگانے کی عوام کے اوپر جو پاورز ہیں وہ کس ڈپارٹمنٹ یا کس حکومت کے پاس کتنی کتنی ہوں گی۔ تو یہ جو دستور 1935 تھا، اس کے اندر جو ہے اختیارات کی تقسیم کچھ اس طرح سے کی گئی تھی کہ بر صغیر کو وفاق کا درجہ دیا گیا، اور 3 مختلف امور کی فہرست آئین کے اندر شامل کر دی گئی تھی۔ اس میں ایک جو تھی وہ تھی وفاقی امور کی فہرست، ایک جو تھی وہ تھی اس میں صوبائی امور کی فہرست، اور ایک کو کنکرنٹ لسٹ یا مشترکہ امور کی فہرست آپ کہہ سکتے ہیں۔ تو جو وفاقی امور تھے اس کے پاس خارجہ، کرنسی، ریلوے، دفاع، اس طرح کے امپورٹنٹ محکمے، اور اسی طرح جو صوبائی تھے اس میں زراعت، صنعت، تعلیم، سماجی بہبود، جیلیں، پولیس، یہ ڈپارٹمنٹ آ جاتے تھے، ریونیو ڈپارٹمنٹ۔ اور جو مشترکہ فہرست ہے اس کے اندر دونوں کو اختیارات حاصل تھے، یعنی وفاقی حکومت کو، مرکزی حکومت کو اور صوبائی حکومت کو، کہ اس کے اوپر قانون سازی کر سکے، لیکن اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ اگر دونوں کے اندر کہیں تفاوت ہو، ٹکراؤ ہو ایک دوسرے سے، تو پھر ظاہر ہے کہ جو مرکزی سطح کے اوپر لیجسلیشن یا قانون سازی ہے اس کو فوقیت حاصل ہوتی ہے۔ یہ ایک اصول کی بات ہے۔ تو ہمارے دستور 1973 کے اندر بھی مثال دیتا چلوں کہ 2010 میں جب آئینی ترمیم ہوئی ہے، اپریل 2010 میں، جسے 18ویں آئینی ترمیم کہتے ہیں، تو اس میں کنکرنٹ لسٹ کو ختم کر دیا گیا اور بہت سے ڈپارٹمنٹ جو ہیں وہ نیچے صوبوں کو شفٹ کر دیے گئے تھے۔ اس سے پہلے ہمارے ہاں بھی ایک مشترکہ امور کی فہرست موجود تھی، تو اب وہ ختم کر دی گئی ہے۔ تو یہ مشترکہ امور کی فہرست بھی دنیا کے بیشتر کانسٹیٹیوشنز کے اندر پائی جاتی ہے جو فیڈرل نوعیت کے ہوں۔ اس کے بعد ایک بہت امپورٹنٹ چیز جو تھی اس کے اندر، وہ تھی 2 عملی کا نظام۔ اب یہ 2 عملی کا نظام جو ہے یہ 1919 کے اندر تو صوبائی سطح کے اوپر بھی متعارف ہوا تھا، لیکن 1935 کے ایکٹ کے اندر اسے پھر صرف وفاقی مرکزی سطح پر رہنے دیا گیا اور صوبے کی سطح کے اوپر اس کو ختم کر دیا گیا۔ اب یہ 2 عملی ہے کیا چیز ہے، یہ آپ سمجھنے کے لیے ایک میں محاورہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آپ نے محاورہ سنا ہوگا کہ آدھا دیتر اور آدھا بٹیر، وہ بالکل اس کے اوپر جو ہے فٹ آتا ہے، فٹ بیٹھتا ہے اس کے اوپر، کہ اس کے اندر کچھ اختیارات جو تھے وہ منتخب شدہ جو ممبران اسمبلی تھے ان کے پاس ہوتے تھے، اور کچھ ڈپارٹمنٹس یا کچھ اختیارات جو ہیں وہ گورنر جنرل کی طرف سے جو نامزد کردہ لوگ تھے وہ ان کے پاس ہوتے تھے۔ اب اور وہ بڑے امپورٹنٹ محکمے ہوتے تھے۔ اب گورنر جنرل جن کو نامزد کرتا تو وہ اس کی خوشنودی حاصل کرنے کی کوشش کرتے، نہ کہ عوامی بہبود کے بارے میں زیادہ سوچتے، اس لیے کہ وہ ان کے مرہون منت تھے، انہی کے احسان مند ہوتے کہ جنہوں نے ان کو چوز کر کے، نامینیٹ کر کے تو اتنی اہم پوسٹ کے اوپر بٹھایا۔ اب دوسری طرف جو عوام کے چنے ہوئے نمائندے ہیں، ان کی جو ہے وہ اولین ترجیح یہ ہوتی ہے کہ وہ اس طرح سے بجٹ کی تقسیم کریں، بجٹری ایلوکیشن یا فنڈز کی تقسیم کی، اس سے عوام کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ملے تاکہ وہ نیکسٹ ٹائم بھی عوام کے پاس جائیں تو ان کو ووٹ حاصل کرنے میں دشواری نہ ہو۔ تو اب یہ 2 طرح کا نظام آ گیا۔ تو اس میں کچھ ریزرو سبجیکٹس تھے اور کچھ جو ہیں وہ ٹرانسفر سبجیکٹ تھے۔ ریزرو سبجیکٹ ظاہر ہے کہ وہ اپنی جگہ مخصوص تھے اور وہ گورنر جنرل کے نامزد
करदा जो लोग थे वो उन पावर्स को एक्सरसाइज कर सकते थे, और जो मुंतकिला महकमे थे, ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट, उसके अंदर जो है वो अवामी नुमाइंदगी जिनके पास होती थी वो उसकी पावर्स को यूटिलाइज़ करते थे। तो ये एक अजीब किस्म की दो रंगी डाइकॉटमी, या आप इसको कह लें मुनाफ़क़त, या अजीब किस्म का एक बिहेवियर था कि या तो आप इसको सारे को जो है वो गवर्नर जनरल के नामज़द करदा नुमाइंदे हों ताकि हम कह सकें कि प्योर डिक्टेटरशिप है और कोई फ़र्द वाहिद हुकूमत चला रहा है, या फिर ये सारी की सारी जो है वो डेमोक्रेटिक तरीके से आप पावर्स दें अवाम के चुने हुए नुमाइंदों को, क्योंकि डेमोक्रेसी का बुनियादी उसूल ये है कि अवाम के चुने हुए नुमाइंदों के ज़रिए से आप जो है वो निज़ाम हुकूमत चलाते हैं। तो इसमें ये दोनों फ्लेवर, दोनों टेस्ट शामिल थे, गवर्नर जनरल के नामज़द करदा लोग भी और अवाम के चुने हुए लोग भी, इसलिए इसको दो अमली के नाम से याद किया जाता है। तो मैं चाहूँगा कि इसको फ़िलहाल हम यहाँ तक ही रखते हैं ताकि हम अच्छी तरह से उसको ज़हन नशीन कर लें। तो आप ये जो मैंने चंद एक पॉइंट्स बताएँ, इसको किताब के अंदर भी ये आपके मौजूद हैं, कुछ मिसालें मैंने ख़ुद से अपने पास से ऐड की हैं, तो इनको मिला के ये वीडियो भी देखें, किताब से भी पढ़ें, और कोई हेल्पिंग बुक मिल जाए तो उससे भी इस्तिफ़ादा आप कर सकते हैं। बहुत बेहतर होगा कि आप इसके ऊपर एक असाइनमेंट तैयार करें और फिर मेरे साथ शेयर करें, तो मैं देखूँ कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ या नहीं है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। टेक केयर ऑफ़, अल्लाह हाफ़िज़।